सारे चैनल सब्सक्राइब करो, चाहो तो वीडियो को लाइक कर दियो। वाल करें नया शुरू वीडियो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? फिट हो? तबीयत से ठीक है? उम्मीद करना सारे दोस्त खैरियत नाल होसन। आज सारे नाल मूसा बलोच है। असा मैंने पियो आज शादी दे उत्ते ते शादी दी तो अकूं दुलदे पियो इंशाल्लाह। झुमर भी दिख लेसूं ते मलंग भी सुनसूं इंशाल्लाह। जरूर तो को मजा उसी चासो उसी मूसे बलोच को पता है पे उना मलंग मूसा बलोच के रहंदा पे मेरे बिराव मलंग अजमल साजिद अंदा पाए। अच्छा, ये मेरे दोस्त सरदार मदन खान ते सरदार अशरफ खान सारे नाल है ना समें दे शादी ते दोस्तों शादी दे उत्ते सब कुछ नहीं था तो को माहौल दिखाना चाहता बस मैं कुछ देर तक ही मलंग शुरू थी वाला है। दोस्तों को सुनवे नु ना भाईजान कूड़े कोई मलंग छलंग का है।
تھوڑے سامنے شادی تے تشریف گھنن کلیم شہزاد دو ہتھاں دی تالی سناواں بھراو ہوں تو بعد جتھاں دلہا صاحب وداوے دلہا صاحب سٹیج تے پہنچے سنگر صاحب سٹیج تے تشریف گھنن بنے ناچیز کلیم شہزاد سلام قبول تھے منظر دیکھ دلیر علی دا ذکر ہے شام سویر علی دا او چچ آمر جل دکھلاواں پتھر دے وچ پیر علی دا آج محبت نے یاد کی دینے میں بھرام دی نوکری دیساں اگر ڈوڑا کی پسند آوے دوہا دی تاڑی مرے سو انشاءاللہ جیڑا لادا میں کو سن سو میں بھرام کو نمے گیت نمے ڈوڑے اگر کہیں دی فرمیش ہو سی میں کو دسے سو ورنہ نما گیت گھڑیاں دی چین ہووے او نہیں ہر سکدا جن دی مدد حسین ہووے جائیں جلنے جلدی آوے جائیں جلنے جلدی آوے جبریل کرم نادی جانویں دی پئی مدینے جانویں دی پئی مدینے جنت دے بادشاہ جائیں جلنے جلدی آوے جائیں جلنے جلدی آوے جبریل کرم نادی جانویں دی پئی مدینے جنت دے بادشاہ مولا علی دی شادی جانے مولا علی دی شادی کا میزبان نکلے
फाइनली दोस्तों प्रोग्राम खत्म थी चुके तो इन वीडियो का इतना एंड करने पियो मिलसूँ वाल नवी वीडियो के नाल तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।